लोगों के ग़ैबों से इस तरह गाफिल हो जाओ जैसे सोते वक्त तुम दुनिया से गाफिल हो जाते हो। बुरे इरादे से सच बोला जाए तो वो हर किस्म की झूठ पर सबकत ले जाता है। अगर अयाशी को इब्तिदा में ही ना रोका जाए तो वो आहिस्ता आहिस्ता ज़रूरत बन जाती है। दलाइल जितने कमज़ोर होगे अल्फाज इतने ही सख्त होगे। अच्छा लिबास पहनकर ख़राब लोग भी मज़हब कहलाने का शरफ हासिल कर सकते हैं। भेड़ और भेड़िया दोनों इसी हालत में इकट्ठे रह सकते हैं जब भेड़ भेड़िए के पेट में समा जाए। मौजूदा निज़ाम में अपने पड़ोसी की जेब खाली किए बगैर कोई शख्स अपनी जेब नहीं भर सकता। सबसे बड़ा खतरा इस वक्त होता है जब निस्फ आकिल एक तरफ हो और निस्फ अहमक दूसरी तरफ। औरत का दिल हमेशा चांद की तरह बदलता रहता है लेकिन इसका बायस हमेशा मर्द होता है। अगर कानून की जुबान होती तो वो सबसे पहले कानून दानों की शिकायत करता। अगर लोगों को एक दूसरे पर एतमाद ना होता तो हर एक को सिर्फ अपनी ही आमदनी पर गुजारा करना पड़ता। खामोशी इजहार नफरत का सबसे बेहतरीन तरीका है। आपको हर उस दोस्त के साथ जिसे आप खरीदते हैं एक दुश्मन मुफ्त में मिल जाता है। दोस्त की गलती रेत पर लिखो ताकि पानी उसे मिटा दे और दोस्त के एहसास को पत्थर पर लिखो ताकि कोई उसे मिटा ना सके। पुरउम्मीद होकर सफर करना मंजिल पर पहुंचने से बेहतर है। कामयाबी का दारोमदार आपकी मेहनत या दूसरों की जहालत पर है। 3 काम इज्जत बढ़ाने का सबब बनते हैं: सलाम करना, मजलिस में किसी को जगह देना और लोगों को उनके असल नाम से पुकारना। जो इंसान किसी के एहसास का शुक्रगुजार नहीं है वो आइंदा जरूर इससे महरूम हो जाता है। मोहब्बत के ज़माने में मर्द कुछ और होता है और शोहर की सूरत में वो पहचाना नहीं जाता। जो शख्स सिर्फ अक्लमंद है वो काबिल रहम हालत में जिंदगी बसर करता है। जो लोग हमसे पहले थे वो हमारे लिए काबिल इज्जत है और जो हमारे बाद आएंगे हम उन लोगों के लिए इबरत है। अक्लमंद कानूनदान खुद कभी कानून का दरवाजा नहीं खटखटाता। आज तक जो कवानीन बनाए गए हैं उनका काम चलकों की हिफाजत करना है और दानों को दूर फेंक देना। औरत की हाँ और नहीं में इतना करब होता है कि उनके दरमियान सुई भी नहीं समा सकती। जज कानून का एक ऐसा तालिब इल्म है जो अपने इम्तिहान के पर्चे खुद मार करता है। अगर जिंदगी के बाग से कांटे छीन लिए जाए और खुशियों का गुलदस्ता बन जाए तो ऐसी जिंदगी दोज़ख से भी बदतर होगी।
تیز زبان ایک ایسا آلہ ہے جو استعمال سے گھس کر اور بھی تیز ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی تم سے ناراض ہے اور اسے اس بات کا غرور ہے کہ تم اسے منا لوگے تو اس کے غرور کو ٹوٹنے مت دینا۔ دولت مٹی کی طرح ہے اور مٹی کو پیر کے نیچے رکھنا چاہیے۔ اگر سر پر چڑھاؤ گے تو یہ قبر بن جائے گی اور قبر زندہ لوگوں کے لیے نہیں ہوتی۔ دنیا میں سب سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ ہم بے وقوف پر یقین اور عقل مند شک اور شبہوں میں گرے رہتے ہیں۔ بن بلائے مہمانوں کا خیر مقدم اس وقت ہوتا ہے جب وہ چا چکے ہوتے ہیں۔ جس نے تمہارے ساتھ برائی کی ہو اس کے ساتھ احسان کر کے اسے بدلہ دے دو، کیونکہ احسان بد زبانی کی زبان بند کر دیتا ہے۔ خیالات مستقبل کے کارناموں کے بیج ہے، ادھر آپ نے سوچا ادھر وہ بن گیا۔ لٹیرے کو یا تو آپ کی دولت کی ضرورت ہوتی ہے یا زندگی کی، لیکن عورت کو دونوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ حق گوئی پر الزام لگ سکتا ہے لیکن اس کو شرمندہ نہیں کیا جا سکتا۔ لوہے کا کلہاڑا لکڑی کے جنگل سے ایک چھلکا تک نہیں اتار سکتا جب تک اس کے ساتھ خود لکڑی کا دستہ شامل نہ ہو۔ جو شخص عورت کی خواہش کے روح کو قوت سے بدلنا چاہتا ہے وہ شخص بے وقوف ہے۔ دنیا میں سب سے بڑی آبی قوت عورت کے آنسو ہے۔ شادی اسی وقت کامیاب ہو سکتی ہے جب خاوند بہرا اور بیوی اندھی ہو۔ انسان صبح کے وقت اپنے آپ کو آہستہ آہستہ مرتا دیکھنے کے لیے کتنا خوش اٹھتا ہے۔ شادی ضرور کیجیے، اگر بیوی اچھی ملی تو زندگی پرلطف ہو جائے گی، اور اگر بیوی اچھی نہ ملی تو آپ پلاس پر بن جائے گے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے گندم کا دانہ اس لیے نہیں کھایا کہ یہ انہیں مرغوب تھا، بلکہ اس لیے کھایا تھا کہ اس کا کھانا ممنوع تھا۔ مصیبت میں ہو تو کبھی یہ نہ سوچو کہ کون سا دوست کام آئے گا، بلکہ یہ سوچو کہ اب کون سا دوست چھوڑ کر جائے گا۔ اگر عقل مند اور بے وقوف دونوں اسیری محبت ہو جائے تو ان میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا۔ بعض لوگ اپنی ابتدائی عمر زندگی کے آخری حصے کو ناخوشگوار بنانے میں صرف کر دیتے ہیں۔ بعض لوگ اچھا بننے کے لیے اتنی بھی کوشش نہیں کرتے جتنی کہ اچھا نظر آنے کے لیے کرتے ہیں۔ مصیبت اس حالت کا نام ہے جس میں انسان اپنے مداحوں سے نجات پا کر خود کو پہچانتا ہے۔